हेलो फ्रेंड्स, आप लोग कैसे हो? आप लोग के मेरे यूट्यूब चैनल पे स्वागत है, हिंदुस्तानी चैनल पे। तो फ्रेंड्स, आज हम रिएक्शन वीडियो बनाने वाले हैं मरने से पहले अल्लाह से मुलाकात। उसको ऊपर रिएक्शन वीडियो बनाएंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले सब्सक्राइब, लाइक, शेयर कर दीजिएगा, बेल आइकन पे क्लिक कर दीजिएगा। आने वाली हर एक वीडियो को नोटिफिकेशन आप लोग को मिलती रहेगी। प्लीज़ सपोर्ट कीजिएगा, सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो जो आदमी स्टार्ट। मरने से पहले अल्लाह से मिलना चाहता हो, मरने से पहले अल्लाह से मिलना चाहता हूँ। जो आदमी मरने से पहले अल्लाह से मिलना चाहता हो, क्योंकि मरने के बाद तो सभी देखेंगे अल्लाह को, नेको बद। जी हाँ, जो आदमी मरने से पहले अपनी जिंदगी में, दुनिया में अल्लाह से मुलाकात का मजा चखना चाहे, उसको चाहिए कि अल्लाह की इबादत इस तरह करे कि उसके साथ किसी को शरीक न करे। तो जिस दर्जे का अमल में इखलास और एहसान होगा ना, जिस दर्जे का एहसान होगा, इतना ही अल्लाह ताला की मुलाकात और अल्लाह ताला के लिक़ा को महसूस करेगा। तो उससे मैंने अर्ज किया था कि जो असबाब माश के थे सहाबा किराम के, वो उनको अल्लाह की याद से गाफिल नहीं करते थे। और अगर नफिल में भी परिंदे के अंगूर खाने का मंजर ऐसा अच्छा लगे कि उसे देखते ही नमाज रकातें भूल जावे, हालांकि ज़न्न गालिब पर अमल कर लेते कि भाई अगर 3 रकात का गुमान है तो 1 रकात और पढ़ लेते, 4 रकात जो गुमान है तो सलाम फेर देते। कहते हैं कि भाई जिस तरफ आदमी का, नमाज पढ़ने वाले का गुमान गालिब है उस तरह अमल कर दे। जिनके लिए नफिल नमाज में खलल, बाग को छुड़वा दे, उनके फराइज का क्या हाल होता होगा? उनके फराइज का क्या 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 मयार होगा? जो नफिल के लिए बाग को छोड़ दें, जो नफिल के लिए बाग को छोड़ दें, उनके फराइज का मकाम, उनके फराइज की कैफियत क्या होती होगी? हमने अर्ज किया कि असबाब दो लाइन के हैं, असबाब जीनत और असबाब माश। असबाब माश दोनों में इम्तिहान है। फिर एक किस्म वो भी है मुसलमानों की, जो ये समझते हैं कि अगर हमने अपने असबाब को खैर के काम में इस्तेमाल किया, अगर हमने असबाब को खैर के काम में इस्तेमाल किया, फिर तो अल्लाह की मदद यकीनन होगी। हालांकि ऐसा नहीं है। अगर आपने अपने असबाब को खैर के काम में इस्तेमाल किया, तब भी अल्लाह चाहेंगे तो कामयाब करेंगे। सुलेमान अलैहिस्सलाम ने तीसरे दर्जे में ये काम किया कि भाई अल्लाह ताला ने कुव्वत दी है, इस्तेदाद दी है, बीवियां दी हैं, क्यों ना हम अपनी औलाद में से अल्लाह के दीन के मुजाहिद तैयार करें? क्यों ना अपनी औलाद में से अल्लाह के दीन के मुजाहिद तैयार करें। सुलेमान अलैहिस्सलाम ने इस खैर के इरादे पर अपनी औलाद में से 100 मुजाहिद घुड़सवार अल्लाह के दीन की मेहनत के लिए तैयार करने के लिए 100 बीवियों से सोहबत की। 100 बीवियों से, हर बीवी से एक मुजाहिद चाहिए। यहाँ तो इस जमाने में लोग तमन्ना करते हैं, इतनी बड़ी तिजारत है, इतना बड़ा जमींदारा है, लेकिन क्या करूं, औलाद नहीं। इलाज, मालजे, कोशिशें, दुआएं, लोग क्या क्या जतन करते हैं औलाद के लिए। अंबिया अलैहिस्सलाम भी औलाद चाहते हैं, लेकिन नबियों का औलाद चाहना उस अमानत की हिफाजत के लिए होता है जो अमानत अल्लाह के यहाँ से लेकर आए, जो अमानत अल्लाह के यहाँ से लेकर आए। इन्नी ख़िफ़्तुल मवालिया मिन वराई, मुझे अंदेशा है कि मेरे गुलाम और गैर मुताल्लिक लोग वो कई अमानत को ज़ाया न कर दें, तो मुझे औलाद दे जो मेरे बाद इस अमानत को संभाले। इसलिए मैंने अर्ज किया कि लोग तो सबब इख्तियार करके अल्लाह से कहते हैं कि इस सबब में तू कामयाबी डाल दे।
لوگ تو سب اختیار کر کے کہتے ہیں اے اللہ اس سبب میں کامیابی ڈال دے. اور زکریا علیہ السلام نے اللہ سے کہہ کر اولاد مانگی کہ کوئی سبب اولاد کے ہونے کا میرے پاس نہیں ہے اور تجھے سبب کی ضرورت نہیں ہے. میں تجھ سے اولاد چاہتا ہوں اسباب اولاد کے بالکل ختم ہو جانے کے بعد. اسباب اولاد کے بالکل ختم ہو جانے کے بعد میں تجھ سے اولاد چاہتا ہوں، کیونکہ مجھے یقین ہے کہ میں کبھی بھی تجھ سے مانگ کر ناکام نہیں ہوا. مجھے کامیاب ہونے کے لیے سبب کی ضرورت نہیں ہے، مجھے کامیاب ہونے کے لیے تیرے امر کی ضرورت ہے. یہ ہے بات. اللہ تعالی کے سامنے سبب نہیں پیش کر رہے بلکہ جو اسباب اولاد ہیں ان اسباب کا ناکارہ ہونا پیش کر رہے. ان اسباب کا سنو میں کیا کہہ رہا. اللہ کے سامنے سبب نہیں پیش کر رہے بلکہ جو اسباب اولاد ہیں ان اسباب کا ناکارہ ہونا اور ان اسباب کا ختم ہو جانا اللہ کے سامنے پیش کر رہے. اپنا بڑھاپا اپنی بیوی کا بڑھاپا دونوں پیش کر دیے. ان کی عمر 120 سال کی تھی. زکریا علیہ السلام کی عمر 120 سال، بیوی کی عمر 90 سال. ہڈیاں کھل چکی ہیں اور بیوی میری بانجھ ہو چکی ہے، اس سے اولاد کے ہونے کی کوئی امید نہیں ہے. سبب سے نا امیدی اور سبب سے نا امیدی اور اللہ کی ذات سے امید، اور یہ کہہ کر کہ میں کبھی تجھ سے مانگ کر نامراد نہیں ہوا. اللہ تعالیٰ نے زکریا علیہ السلام کو 120 سال کی عمر میں 90 سال کی بیوی کے ذریعے اولاد دے دی. ادھر تک سلیمان علیہ السلام کہ جب اللہ نے اتنی قوت طاقت دی ہے اور اللہ نے اعلیٰ نسل کی خوب بچے جننے والی بیویاں دی ہیں تو کیوں نہ ان بیویوں کے ذریعے اللہ کے راستے کے مجاہد تیار کیے جائیں. اس خیال سے 100 بیویوں صحبت کی. 100 میں سے ایک بیوی کو حمل ٹھہرا، 99 کو حمل نہیں ٹھہرا. ایک کو حمل ٹھہرا، وہ حمل بھی وقت سے پہلے ضائع ہو گیا. روح پڑھنے سے پہلے ہی ضائع کر دیا اللہ نے. تو فرینڈس ویڈیو ختم. تو فرینڈس کتنا اچھا لگ رہا تھا. مولانا صاحب نے بتا رہے تھے ویڈیو کے مادھیم سے، ان کا مطلب صرف آواز چل رہی تھی، آواز کو ہم مطلب سن رہے تھے، ان کا مطلب چہرہ نہیں دیکھ رہے تھے مولانا صاحب کے. تو نبی کے بارے میں بتائے تھے کہ جو نبی تھے 120 سال کی ان کی عمر تھی. ان کی بیگم تھی مطلب جو ان کی بیوی تھی تو 90 سال کی ہو گئی تھی. مطلب 100 شادیاں کرے تھے، مطلب ان کی 100 بیوی تھی. اب ویڈیو میں بتائیں تو جو بھی مطلب ہوتی تھی مصیبت، کوئی بات ہو جاتی تھی، کوئی پریشانی ہو جاتی تھی جب بھی لوگ کرتے تھے، ایسا کوئی کرتا نہیں تھا. تو ہم کو تو مطلب اتنا نالج نہیں ہے یہ سب کے بارے میں. جو ویڈیو میں ہے وہی میں بتا رہی ہوں جو میں سنی ہوں. تو جب 90 سال کی ان کی بیوی ہو گئی تھی، بالکل مطلب ہڈی وڈی بتا رہے ہیں اس میں مطلب کمزور ہو گیا تھا. بھائی 90 سال بہت ہوتا ہے. جب 90 سال کی انسان ہوتا ہے تو بزرگ تو ہو ہی جاتا ہے. نبی جو تھے 120 سال کے ہو گئے تھے. تو اللہ تعالیٰ سے سوچتے تھے کہ کوئی بچہ ہو تو ہم اللہ تعالیٰ کے لیے کچھ ہم کاریہ کرتے. تو شاید کسی کے بچے نہیں ہوئے تھے تو ایک بیگم جو تھی جو 90 سال کے، ان کو 90 سال کے بعد ایک لڑکا ہوا. تو اللہ تعالیٰ کے لیے مطلب سوچ رہے تھے کہ ان کو لیے ہم کچھ کریں اپنے بچے کے ذریعے سے. تو فرینڈس ویڈیو میں تو یہی بتائے ہیں، تو ویڈیو کے مادھیم سے میں بھی آپ لوگ کو بتا رہی ہوں. تو فرینڈس دیکھیے گا تو آپ لوگ کو بھی سمجھ میں آئے گا، کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا. تو فرینڈس سبسکرائب لائک شیئر کر دیجیے گا، بیل آئکن پہ کلک کر دیجیے گا. آنے والی ہر ایک ویڈیو کو نوٹیفیکیشن آپ لوگ کی ملتی رہے گی. پلیز سپورٹ کیجیے گا، سبسکرائب بھی کرتے جائیے گا. تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. بائے بائے فرینڈس.